बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इब्तिदा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सबूक़ सैयद। नाज़रीन, पाकिस्तान एक ऐसा ख़ूबसूरत मुल्क है कि जिसमें कई मज़ाहब हैं, कई सक़ाफ़तें हैं, कई रंग और नस्ल के लोग यहाँ पर रहते हैं। यहाँ पर क्या ख़ूबसूरत मौसम हैं, 4 मौसम अल्लाह ताला ने हमें दिए हैं। तो इस ख़ित्ते के अंदर आपको जा बजा डाइवर्सिटी मिलती है, जा बजा आपको तनव्वुर मिलता है। आज हम मौजूद हैं क्रिश्चियन स्टडी सेंटर रावलपिंडी में। यहाँ पर क्रिसमस के हवाले से एक त्यौहार हो रहा है और आप जानते हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ मुसलमान ही नहीं बसते, बल्कि यहाँ पर हिंदू बसते हैं, मसीही बसते हैं, यहाँ पर सिख बसते हैं, यहाँ पर ज़ुरतुश यहाँ मौजूद हैं, भाई कम्युनिटी यहाँ पर मौजूद है। मुसलमानों के अंदर कई जो मकातब फ़िक्र हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। और इस मुल्क में बड़ी कोशिशें अग़यार ने की कि लोगों को आपस में बाहम लड़ाया जाए, प्रॉब्लम क्रिएट किए जाएं, पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड, पाकिस्तान का चेहरा पूरी दुनिया में मसख़ किया जाए। लेकिन दुश्मन कभी भी इन कोशिशों में कामयाब नहीं हो सका। प्रॉब्लम हैं, हमें प्रॉब्लम को कारपेट के नीचे देकर खूबसूरत नहीं बताना चाहिए। प्रॉब्लम हैं, लेकिन वो प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं, उन मसाइल का हमने हल निकालना है, डिस्कशन के ज़रिए हल निकालना है, मुकालमा करना है, एक दूसरे के साथ बैठना है और गुफ्तगू करके हमने एक दूसरे के मसाइल को समझना है और उन मसाइल को हल भी करना है। खुदा ने हमें ये मौका दिया है कि पाकिस्तान में कई ऐसे फ़ोरम मौजूद हैं कि जहाँ पर बैठकर हम इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न ने हमेशा इस बात की कोशिश की है कि हमारे माशरे के अंदर जो डाइवर्सिटी है उसको मुखालफत का सबब बनाने के बजाय उसको सेलिब्रेट किया जाए और उस पर खुशी का इजहार किया जाए। यहाँ जो मुख्तलिफ़ मज़ाहब के लोग हैं उनसे बातचीत करते हैं कि किस तरीके से हम सब इकट्ठे होकर इन मसाइल को हल कर सकते हैं। अल्लामा हैदर अलवी साहब मौजूद हैं, वो यहाँ रावलपिंडी की मजहबी और सियासी शख्सियत हैं और यहाँ क्रिसमस के डिनर में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। ये बताइएगा कि इस त्यौहार में जो आप शरीक हो रहे हैं तो बेसिकली आप पैगाम क्या देना चाह रहे हैं? मैं जहाँ एहतराम मज़ाहिब की बात करूँगा कि तमाम मज़ाहिब का एहतराम यकसा होना चाहिए, वहाँ इस्लाम तकरीम इंसानियत का दर्स देता है और मखलूक को अल्लाह का कुंबा कहता है। और बिलखुसूस जो आसमानी मज़ाहिब हैं उनसे हमारा बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। जब तक तमाम आसमानी मज़ाहिब पे हम यकसा ईमान न रखें, अम्बिया पर, किताबों पर और उनकी तालीमात पर, तो हम मुस्लिम भी नहीं कहला सकते। इसलिए इस्लामी रियासत के अंदर दीगर मज़ाहिब के मानने वालों को चूँकि तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाता है, तो हमें भी मुल्क पाकिस्तान को जब हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं तो यहाँ की तमाम इकाइयों को तहफ़्फ़ुज़ महसूस होना चाहिए। और उसके लिए ज़रूरी है कि हम एक दूसरे के प्रोग्राम में शिरकत करें और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन इस्लाम और ख़ुद कुरान हकीम हज़रत ईसा के दीन को न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करती हैं बल्कि जा बजा उनका तज़किरा भी करते हैं। उसी ज़िक्र खैर को लेकर मैं आज के इस क्रिसमस डिनर का हिस्सा बना हूँ। ईमान, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मुझे बताइए, आपने ज़बरदस्त किस्म का रोल परफॉर्म किया है, तो ये आइडिया कहाँ से आया आपके ज़हन में? सर एक्चुअली वैसे तो हमारे सारे टीम वर्क था, लेकिन फिर भी बेसिकली टॉपिक ये था कि अमन व अमान की बात है, क्योंकि यहाँ पे मजहबी फ़िरके अलग अलग बातें और ये सब, तो इसी वजह से हमने बेहतर यही लगा कि इस चीज़ को दिखाया जाए कि अमन व अमान मैटर करते, ये मैटर नहीं करता कि कौन किस मज़हब से है। सही। इंसानियत नहीं रह गई है, तो हम इंसानियत को लेके चलेंगे। सबका मज़हब हमें ये एक ही चीज़ सिखाता है, अमन व अमान सिखाता है कि आप अमन में रहें और भाईचारे के साथ रहें। लेकिन फिर भी इंसान गाफिल है ना, वो दुनियादारी में और उल्टी सीधी बातों में गुम हो गया, तो बस इतना ही है। हमारा जो एरिया है वो टोबा टेक्सिंग, फैसलाबाद और ननकाना सिटी है। वहाँ पर हम पीस एंड हारमनी की बात करते हैं कि मुल्क पाकिस्तान जो है वो ना सिर्फ मुसलमानों का है, ना सिर्फ हिंदुओं का है, ना सिर्फ सिखों का है, ना सिर्फ क्रिश्चनों का है। ये सबका पाकिस्तान है और हम सब ने मिलजुल कर यहाँ पर रहना है। तो ये जो थिएटर ग्रुप था इसने भी यही परफॉर्म किया। ये जितनी जो इश्यूज़ हैं ख़वातीन के हवाले से, मजहबी अक़लियतों के हवाले से, मेजॉरिटी के हवाले से, इवन वो उन सारों को हाईलाइट करने के बाद हमने ये इसको डिसाइड किया था कि हम परफॉर्म करेंगे डिफरेंट जो है वो जगहों पर
جس میں آج کرسچن اسٹڈی سینٹر کے اس پروگرام میں بھی ہم نے جو اس کو پرفارم کیا ہے، اور جس کا مقصد یہی ہے کہ بینگ انسان جو ہے وہ سب سے بڑا ہے. اس کے جو بھی معاملات ہیں، جس بھی عقیدے سے ہے، جس بھی مسلک سے ہے، وہ اس کا ذاتی ہو سکتا ہے، لیکن پاکستانی ہونے کے ناطے ہمیں ملک پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار بھی ادا کرنا ہے اور مل جل کر رہنا ہے. یہ ہمارا مقصد ہے اس کے بارے. سموسے گرما گرم سموسے. ਚਾਚਾ ਸਦੀਕ ਦੇ ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਦੀ ਖਲੋਤੀ ਆ. ਉਹ ਚਾਚਾ ਸਦੀਕ ਮੈਨੂੰ ਵੀ 2 ਸਮੋਸੇ ਹੋਰ ਦੇਈ. ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਵੇਟ ਕਰ, ਤੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਦੇਣੇ ਆ. میں اس میں کردار ادا کر رہا تھا، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک سموسے والے کا کردار تھا میرا، اور دوسرا ایک بھائی بن کے چلا رہا تھا، مطلب کہ جو آج کل وومن کے ساتھ گھروں میں ہو رہا ہے عمومی طور پر. آج ہم نے یہاں پہ اس تقریب میں پرفارم کیا اباؤٹ انٹرفیتھ ہارمنی، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل بہت ہی ضروری ہے ہمارے ملک میں، تاکہ ہمارے جو ڈسٹینسز ہیں مختلف مذاہب کے درمیان، جو ہم پاکستانی لوگ ہیں، ان میں ایک ہم آہنگی جو ہے وہ پیدا ہو، اور ایک برادرہڈ پیدا ہو، اور ہم ایک دوسرے کو سمجھ سکیں، تاکہ ہم ایک یونائٹڈ نیشن بن کر ایک قوم بن کر ابھریں. تو it's a message of love and hope for all the religion, and me as a Muslim, I want every religion to come together for the sake of Pakistan. So this was the message of our play, and I hope کہ ایسا ہو ہمیں نظر آئے. آپ سوسائٹی کے اندر جو یہ پروگرام کرواتے ہیں ان کا بنیادی مقصد کیا ہے، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ سوسائٹی کے اندر انٹرفیتھ ہارمنی کا ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ تھینک یو سبوک صاحب. سالٹ کا جو پروجیکٹ ہے وہ مینلی فوکس کر رہا ہے کہ جو میں نان مسلم نہیں کہوں گا، جو دوسرے مذاہب کے جو ہمارے بچے ہیں ان کو نیشنل مین اسٹریم میں لایا جائے، انہیں پاکستان اور پاکستان سے جڑے جو ایشوز ہیں ان میں لایا جائے، نہ کہ وہ ہر وقت کہ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا، ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہوگی، بلکہ ان کو پاکستان کے نیشنل مین اسٹریم میں لایا جائے. سو دیٹ از دا فوکس. اور ہمارا جو اس میں فلیگ شپ پروگرام ہے دیٹ از لیٹس تھنک نیشنل، کہ اب ہمیں ایک قومی سوچ اپنانی ہے رادر دین ایک محدود سوچ کے. سو دیٹ از واٹ سالٹ از. جہاں تک آپ نے بات کی انٹرفیتھ ہارمنی کی، آئی تھنک اس وقت ہمیں ایک سوشل ہارمنی کی زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے، ہم مذاہب کو اپنی اپنی جگہ پہ رہنے دیں اور اس کو اپنی ذات تک محدود رہنے دیں. ہم انسانیت، ہم ہیومینٹی کو دیکھیں کہ ہم سوشلی اس معاشرے میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کو برابر انسان سمجھنا شروع کریں، اور وہ انسانیت جو ہے وہ ہماری کسوٹی ہونی چاہیے، نہ کہ ہم ایک دوسرے کو مذہب کی بنیاد پر کلاس کریں. تو اگر ہمارے معاشرے میں ایک سوشل ہارمنی آتی ہے تو میرا خیال ہے ہم خود بخود ایک ریلیجس ہارمنی کی طرف موو کریں گے. لیکن فار می دا پرائیورٹی از سوشل ہارمنی. آج ہماری مدد فرما کے سارا پروگرام خدا متعال جلال کے لیے پیش کیا جائے اور ہم سب کا ایمان بھی مضبوط تر ہو. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں فادر جوزف ڈوگرا صاحب، اور آج انہوں نے یہاں تقریب میں دعا بھی کروائی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جناب مسیح علیہ السلام کی اس دنیا میں آمد کا مقصد کیا تھا، اور اس سال آپ مسیحی کمیونٹی کو جو خصوصاً پاکستان میں بستے ہیں انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہمارا پیغام صلح سلامتی کا ہے، اور ہمارے اس استاد کا نام ہے ایمانویل. ایمانویل کا مطلب خدا ہمارے ساتھ ہے. خدا ہمارے ساتھ تبھی ہوتا ہے جب ہم ایک دوسرے سے پیار کریں. جو بھی انسان اس دنیا میں وہ ہم سے سب سے پیار کرنا ہے. ہمیں مذہب کا خیال نہیں رکھنا، نہ کالے گورے کا خیال رکھنا ہے. ہر ایک انسان سے پیار کرنا ہے، پھر ہی صحیح معنی میں مسیحیت. ناظرین، اس وقت ندا فروز ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آج کا جو ایونٹ یہاں پر کرسمس ڈنر کا تھا اس کو یہ آرگنائز کر رہی تھی. اچھا ندا، یہ بتائیے کہ آج کے اس ایونٹ کا پرپس کیا تھا اور کیا میسج دینا چاہ رہی ہیں آپ؟ ہمارا مقصد ہم بائبل کی اس ورس کو کہ لو دائی نیبر ایز یور سیلف، آئی تھنک ہم پڑھتے تو بہت ہیں لیکن اس کو ڈیلی لائف میں پریکٹس نہیں کیا جاتا. اینڈ آئی تھنک وہ نیبر، جس طرح بشپ صاحب نے اپنے میسج میں کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ عیسائی کا نیبر عیسائی ہی ہو، اور اس نیبر کو ہمیں سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میسج کو کہ ہم نہ صرف اپنی ہی کمیونٹی کے ساتھ ملے گھلیں بلکہ جو دوسری کمیونٹیز ہیں ان کو بھی ساتھ اپنی خوشیوں میں، ان کی خوشیوں میں شامل ہوں، تاکہ
एक अमन को कायम किया जा सके और उस मैसेज को जो खुदावंद यीशु ने हमें दिया था उसको लेके आगे चला जा सके। ये बच्चियां हैं जिन्होंने क्रिसमस की बड़ी ज़बरदस्त तैयारी की हुई है और इन्होंने यहाँ पर सिंगिंग भी की है और इनसे हम पूछते हैं कि कैसे तैयारी कर रही थी ये सिंगिंग के लिए और यहाँ पर इन्हें कैसा फ़ील हो रहा है आज, आप बताएं। बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है और हम लोगों ने काफ़ी दिनों से प्रैक्टिस की थी। इतना अच्छा नहीं गया लेकिन हमें खुशी है कि हम इस प्रोग्राम में शामिल ये तो आप बता रही हैं अच्छा नहीं कि हमें तो बहुत अच्छा लगा था। चलें वो फिर आप लोगों की बड़ापन है कि आपको अच्छा आपने लगा। हमें धोखा दिया। नहीं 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 अच्छा जी, तो काफ़ी दिनों से प्रैक्टिस थी और हम एक्साइटेड थे यहाँ आने के लिए और बहुत खुशी हो रही है कि हम इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। कैसा कैसा फील हो रहा है आपकी जो क्रिसमस की एक्टिविटीज़ हैं, सबसे अच्छा क्या लगता है आपको, ये बताओ। मुझे सबसे अच्छे क्रिसमस से पहले वाले प्रोग्राम्स ही लगते हैं जो डिफरेंट जगह पे होते हैं। एज ए क्वायर हम लोग काफ़ी जगह पे जाते हैं सिंगिंग के लिए और डिनर्स वगैरह क्रिसमस के केक कटिंग सेरेमनीज होती हैं तो वो बहुत इंजॉय करते हैं। और आपको क्या अच्छा लगा सबसे? सबसे अच्छा यही लगता है जब डिफरेंट जगह पे हम इनवाइटेड होते हैं गाने के लिए और आप लोगों का प्यार देख के हमें बहुत अच्छा लगता है कि सब आते हैं, हमें अप्रिशिएट करते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। जो चीज़ें आप पढ़ रही होती हैं वो क्या होती हैं, क्या पढ़ती हैं आप लोग? क्रिसमस से रिलेटेड ही होता है सारा कुछ, मतलब जितनी भी उसकी जो भी हम गाते हैं, जो भी कैरल वो उसकी जो लिरिक्स होती हैं वो क्रिसमस से रिलेटेड ही होती हैं और मतलब बहुत मीनिंगफुल वो लिरिक्स होती है जो हम गाते हैं। ऑलरेडी जो हैं वो प्रिपेयर्ड क्रिसमस कैरल्स होते हैं जो कि हम काफ़ी टाइम से गा रहे हैं, एक्चुअली बचपन से गा रहे हैं और इस तरह साथ साथ आ भी रहे हैं तो वो सीख भी रहे हैं। अच्छा मुझे बताएं कि आप मिलकर यहाँ पे कोई ऐसा गीत गा सकती हैं जो पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए ख़ास हो और आप बताएं कि क्रिसमस का मैसेज उसके अंदर आ रहा हो, कोई ऐसा गीत। We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. रावलपिंडी इस्लामाबाद की बड़ी मारूफ रूहानी गद्दी है मोड़ा शरीफ, उसके सजादा नशीन हैं पीर फारूक मुश्तबा गुल साहब। बहुत शुक्रिया पीर साहब आप यहाँ तशरीफ़ लाए। पीर साहब ये बताइएगा कि बड़ी हैरत होती है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी का एक प्रोग्राम हो रहा है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के तमाम नुमाइंदा फ़िरक़ों के जो मजहबी और रूहानी लीडर हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, तो आपको ख़ुद यहाँ पर आकर कैसा लग रहा है? थोड़ा सा बताएं कि लोगों को क्या करना चाहिए जब दीगर मज़ाहब के लोगों के त्यौहार हों, उनकी तकरीबात हों, तो किस रवैये का इजहार करना चाहिए? बहुत शुक्रिया। हमें देखें जी, सबसे पहले बतौर पाकिस्तानी जो है हमें वो अमन का पैगाम देना है और आपस में इत्तेफाक का पैगाम देना है, फिर ही पाकिस्तान प्रोग्रेस कर सकता है। और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी जो है वो सबसे ज़रूरी है कि आज हम जो है वो इंटरफेथ हारमनी के ऊपर जो है यकीन रखते हुए एक दूसरे को स्पेस दें कि वो अपनी इबादत गाहों में अगर वो इबादत कर रहे हैं तो हम उनको तंग करें ना वो हमें तंग करें। और सबसे बड़ी जो बात है, पाकिस्तान को खुशहाली के लिए जो है एक कदम आगे लेके जाने के लिए ज़रूरी है कि तमाम मज़ाहिब के लोग और तमाम फ़िरके के लोग वो एक दूसरे को ना छेड़ें ना बुरा भला कहें, बल्कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करें। अच्छा पीर साहब, ये बड़ी अहम बात है और अक्सर औक़ात हम ये देखते हैं कि हमारे माशरे में जब इस तरह की तकरीबात का इनेकाद किया जाता है तो वहाँ पर ये बात बहुत ज़्यादा की जाती है, लेकिन अमलन क्या आप समझते हैं कि आपके मुरीदीन तक मिंबर व महराब के ज़रिए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में मदारस में जुम्मे के खुतबात में ये पैगाम जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाया जाना चाहिए? क्योंकि छोटा सा एक वाक़या होता है, वो वाक़या पूरी दुनिया में पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड तबाह कर देता है और मसख़ कर देता है। तो क्या ये जो, क्योंकि ये मज़हब का इशू है और जो मज़हब की तालीमात के इदारे हैं, क्या उन्हें ये पैगाम नहीं देना चाहिए जो बात आज आप कर रहे हैं? यकीनन ये बड़ी ज़रूरत है, इसकी अवेयरनेस की बड़ी ज़रूरत है कि हम अपने मदारस में, मसाजिद में, स्कूल कॉलेजेस में ये अवेयरनेस दें। और सबसे बढ़ के कि जिस तरह से हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलना है। जब आपने रियासत मदीना बनाई तो उसमें ईसाई, उसमें हर मकातब फ़िक्र के लोग और हर किस्म के लोग उसमें रह रहे थे और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे अमन मुआहदे किए। उनको उनकी इबादत गाहों में जो थी वो इजाज़त थी कि वो अपनी इबादत गाहों में जो रह के अपने तर्ज़ से जो है अपनी ज़िंदगी को बसर करें। तो हमें आज उनके नक्शे कदम पे चलते हुए जो है उस बात को अपनाना है जिस तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि आपस में इत्तेफाक और किसी को के ऊपर जुल्म ना किया जाए, किसी के ऊपर जबर ना किया जाए। जो मजहबी दहशतगर्दी है वो जो है उससे ख़त्म किया जाए और आपस में एक इत्तेहाद और अखुवत के साथ रहा जाए।
नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ नवीद आमिर जीवा साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, रुकन कौमी असम्बली हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं। बहुत शुक्रिया जीवा साहब। जीवा साहब, ये बताइएगा कि क्रिसमस का पैगाम क्या है आपके नज़दीक? खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में अमन, सलामती और सुलह का पैगाम लेकर के आए, और मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में जो इस वक्त की जो सूरत हाल है, इसमें क्रिसमस का पैगाम ही पाकिस्तान की ज़रूरत है। और हमें तमाम जो मसालिक के लोग हैं, तमाम जो अकायद के लोग हैं, हमें इस मुल्क की तरक्की के लिए मिल बैठने की ज़रूरत है, ताकि हम एक कौम बनकर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 11 अगस्त की दस्तूर सार असम्बली के से ख़िताब की रोशनी में हम इस मुल्क को जदीद और एक जमहूरी रियासत बना सकें। अच्छा जीवा साहब, ये बताइएगा कि हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो मजहबी तनव्वुर है, डाइवर्सिटी, वो बहुत ज़्यादा है। पार्लियामेंट के अंदर हम देखते हैं कि उस डाइवर्सिटी की अक्कासी हमें दिखाई देती है। वहाँ पर हिंदू भी मौजूद हैं, सिख भी मौजूद हैं, क्रिश्चियन मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ लोगों को ये शिकायत और तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर मुसलमानों के अलावा दीगर मज़ाहब के जो लोग हैं, उनके जो हुकूक़ हैं, उनके लिए जो कानून साजी है, जो जदोजहद है, उसमें कहीं कोई कमी दिखाई देती है। आप ऐसा समझते हैं? और अगर आप समझते हैं तो उसको बेहतर बनाने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? जी, मैं ये समझता हूँ कि हम बतौर कौम जो है इसमें बड़ा गैप रहा है, और ये जो बहुत ज़्यादा जो रिलीजियस टॉलरेंस की कमी है, बहुत ज़्यादा जो और इसका जो हल है वो इंटरफेथ डायलॉग है। और मैं ये समझता हूँ जो पाकिस्तान को फ़िरका वारियत, मजहबी तासुब और ये जो हम डिवाइड किया हुआ है अपने मुल्क को रंग, नस्ल, मज़हब और अक़ीदे की बुनियाद पर, इसको ख़त्म होने की ज़रूरत है। और इसमें मैं ये समझता हूँ कि पूरे मुल्क में एक नेशनल रिकॉन्सिलेशन की ज़रूरत है, क्योंकि आज बलूचिस्तान में जो रहता है, जो जनूबी पंजाब से जो रहता है, जो इंटीरियर सिंध में जो रहता है, वो एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। और यहाँ पर जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, उनके अपने इश्यूज़ हैं। यहाँ पर चर्चेस को टारगेट किया गया, मंदिरों को किया गया, इमाम बारगाहों को किया, और मसाजिद भी दहशतगर्दी और फ़िरकावारियत का निशाना बनी है, और एज ए स्टेट हमने भुगता है। और इसमें मैं ये समझता हूँ कि हमें तमाम अपनी पॉलिसीज़ को, हमें अपने आईने पाकिस्तान को भी रिव्यू होने की ज़रूरत है। और वो तमाम ये पिसे हुए तबके जो अपने आप को निगलेक्टेड और रिजेक्टेड महसूस करते हैं, उनके इश्यूज़ को जो है वो तमाम जो तबके हैं वो मिलकर बैठ करके उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं महाराज जयराम अमृत साहब, और ये कृष्णा मंदिर रावलपिंडी के पुजारी हैं, वहाँ के ऑर्गेनाइज़र हैं, मुंतज़िम हैं। अच्छा महाराज साहब, कैसा लग रहा है कि आप यहाँ पर क्रिसमस की तकरीब में आए हुए हैं, और क्या हिंदू कम्युनिटी भी अपनी तकरीबात में दीगर मज़ाहब के लोगों को इनवाइट करती है? जी बिल्कुल, क्यों नहीं करती है। ये अंदरूनी पंजाब में तो हिंदुओं की तादाद साउथ पंजाब में है, तो शायद वहाँ प्रोग्राम होते होंगे। सब जगह बुलाते हैं मुसलमानों को, हिंदुओं को। हिंदू तो ऑलरेडी होती हैं, होली, दिवाली, जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी, दुर्गा, जो त्यौहार है हमारे दीगर, उनमें मसीही बिरादरी के भी होते हैं, बाहिउल्लाह मज़हब के या दो भी सूफ़ी मज़ाहिब के। क्योंकि मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि स्वामी परमानंद जी महाराज की बरसी है, जो मेरे दादा गुरु जी हैं, टंडोल आयार में 2 जनवरी को। तो वहाँ हम बहुत बड़ा प्रोग्राम करते हैं। उस प्रोग्राम में तमाम मज़ाहिब से रिलेटेड जो हैं लोग वो आते हैं, और मजहबी हामांगी का और ये पैगाम है कि हम सब मिलजुल के रहें। हमारे दादा गुरु जी कहते हैं कि मैं हूँ मौला, मैं हूँ राम, हज़रत मोहम्मद ईसा नाम, ये एक उनका गज़ल है। तो उन्होंने यही मजहबी हामांगी का, हमारे भगवद गीता में एक बात आई है, एक होता है समदृष्टि यानी बराबर का नज़रिया, और एक होता है समवर्ती यानी एक दूसरे के साथ एक जैसा वर्ताव करना। अब हमारे में तो यहाँ तक कहा गया है कि जानवरों और परिंदों और इंसानों के साथ एक जैसा वर्ताव रखो, क्योंकि उनमें भी आत्मा है। अहम आत्मा सर्वभूतानाम गुणाकेशन है। हे अर्जुन, ये आत्मा जो है, रूह है, तमाम जानदारों में एक यकसा है, तो इनमें एक जैसी सोच और एक जैसा वर्ताव करना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका महाराज जी, आपने बहुत ही अहम पैगाम दिया कि तमाम लोग जो हैं वो बराबर हैं, और आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि सिर्फ़ लोगों के साथ ही बराबरी का सलूक न करें, बल्कि इस पूरे निज़ाम कायनात के साथ आप सुलह का पैगाम लेकर जाएं और सब के हुकूक़ का बराबर ख्याल रखें।
مرزا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا ادارہ بھی پاکستان میں مذہبی ہم آہنگی سماجی ہم آہنگی کے لیے ایک عرصے سے کام کر رہا ہے، اور جو اس طرح کی تقریبات ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف مذاہب کے لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک طرف ورکشاپس ہو رہی ہیں، پیس بلڈنگ پر کام ہو رہا ہے، پھر اس طرح کی ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ روایت اب پاکستان میں بڑی تیزی کے ساتھ فروغ پا رہی ہے کہ مذہبی ہم آہنگی کے اجتماعات تو اپنی طرف، لیکن مذہبی اجتماعات میں دیگر مذاہب کے لوگ بھی آ رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ امپیکٹ جو اثر ہے وہ پڑتا جا رہا ہے معاشرے میں؟ جی سبوک صاحب بہت شکریہ. پاکستان کے اگر تناظر میں دیکھیں، پاکستان میں 96% مسلمان رہتے ہیں، 96% سے زائد، لیکن اس کے علاوہ باقی ہمارے ہاں مائنورٹی کمیونٹیز ہیں جس میں کرسچین کمیونٹی ہے، ہندو کمیونٹی ہے، سکھ کمیونٹی ہے، بہائی کمیونٹی ہے. تو یہ اس معاشرے کا حصہ ہیں. تاریخ کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو یہ اس معاشرے کا حصہ ہے، تو ان کے درمیان ایک رواداری کا اور یہ ہونا ضروری بھی ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے ہاں یہ تھوڑا سا رواج کم ہے، یا ہمیں یہ اس طرح کی پریکٹسز کم نظر آتی ہیں کہ جو دوسرے مذاہب کی اس طرح کی سیلیبریشنز ہوتی ہیں، جیسے کرسمس ہو گیا، تو اس میں ہمیں دوسرے مذاہب کے لوگ کم نظر آتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے اس لحاظ سے کہ اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے اسپیشلی ہم جب دیکھتے ہیں کہ ہمارا جب عید میلاد النبی ہوتا ہے، میرے اپنے کچھ کرسچین دوست ہیں، ان کا مجھے میسج رسیو ہوتا ہے. ہماری عید الفطر ہوتی ہے، اس پہ ہمیں میسج رسیو ہوتا ہے. عید الاضحیٰ ہوتی ہے، اس پہ میسج رسیو ہوتا ہے. تو یقیناً یہ ایک کرسچین کمیونٹی کے لیے ایک بڑا دن ہے جس میں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو برتھ ڈے ہے اس کو وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو آج ہمیں بھی ان کی خوشیوں میں شریک ہونا ہے. تو اس لحاظ سے یہ بہت اہم ہے. جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ اس کا امپیکٹ، میں یقیناً سمجھتا ہوں کہ اس کا بڑا گہرا امپیکٹ ہے، کیونکہ ہم اپنی جب ورکشاپ پیس اینڈ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے کرتے تھے تو اس میں مختلف مذاہب کے جو لوگ آپس میں بیٹھتے تھے تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے درمیان معاشرے کی سطح پہ جو دوریاں ہیں وہ تبھی کم ہو سکتی ہیں جب ہم اپنے ایک دوسرے کے مذہبی تہواروں میں شریک ہو جائیں. جب مذہبی تہواروں میں شریک ہوں گے، وہ ہماری خوشیوں میں شریک ہوں، ہم ان کی خوشیوں میں شریک ہوں، تو ہمارے درمیان جو بہت ساری غلط فہمیاں ہیں، دوریاں ہیں، وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گی. یہاں پر سب لوگ آئے ہیں اور چھوٹی سی جگہ پر ایک چھوٹی سی دنیا جو ہے وہ بسائی گئی ہے. ہم خواجہ سرا کمیونٹی اور خواتین کی کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. میسج ہمارا یہی ہے، آج کی شام کا میسج بہت کلیئر تھا کہ اپنے ہمسائے کے ساتھ وہی سلوک کریں جو اپنے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. تو ہمسائے کی ڈیفینیشن بہت کلیئر ہے کہ وہ ذات پات رنگ نسل مذہب سے اوپر کی ہے. تو اس لیے اپنے ساتھ رہنے والے وہ مسلمان اور وہ غیر مسلمان جو ہندو ہیں، جو کرسچنز ہیں، جو بھائیے ہیں، جو بھی وہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، سب کو رسپیکٹ دیں اور کسی کے لیے بھی مشکل کا سبب نہ بنے. اگر آپ اچھائی نہیں کر سکتے تو آپ برائی بھی نہ کریں. آپ کیا کہیں گی کرسمس کے موقع پہ؟ بس سب سے پہلے اپنے مطلب جو پاکستان میں یا آؤٹ آف کنٹری ہیں سب کو، جو مسیح برادری ہیں، ان کو ہیپی کرسمس ڈے اینڈ نیو ایئر کہنا چاہوں گی. سوسائٹی میں کیا قبولیت ایک دوسرے کے لیے بڑھ رہی ہے، اور اگر بڑھ رہی ہے تو اس کی وجوہات کیا ہیں، اور ان چیزوں کو مزید کیسے فروغ دیا جا سکتا ہے؟ کرسمس کی سیلیبریشن جو ہے، جو روایتی سیلیبریشن ہے وہ دسمبر میں ہوتی ہے، لیکن کرسمس ایک ایسی سیلیبریشن ہے جو سارا سال ساری زندگی انسان کرتا ہے، کیونکہ ہمارا جو کرسمس کا پیغام ہے وہ محبت کا پیغام ہے. اور محبت کس کی؟ اس خالق کی، اس مالک کی جس نے ہر انسان کو پیدا کیا، پوری کائنات کو پیدا کیا اور سب سے پیار کرتا ہے، سب سے محبت یکساں رکھتا ہے. وہ اس کی سیلیبریشن ہے، اس کی محبت کو سمجھنے کی بات ہے اور اس کی محبت کو کس طرح سے بانٹا جائے. سو کرسمس کی جو سیزنل سیلیبریشن ہے، اس میں ہم فیملیز میں، اپنے پڑوسیوں میں، اپنے دوستوں میں، نیبرز میں اس محبت کو بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں. محبت کو کس طرح سے بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں؟ چیزیں تو ہیں جو ہم دیتے ہیں، تحفے بھی دیتے ہیں، تحائف بھی دیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی یقین دلاتے ہیں ہم آپ سے محبت رکھتے ہیں، آپ کا فکر کرتے ہیں، آپ کا خیال کرتے ہیں اور ہمیشہ آپ کے ساتھی بنے رہیں گے. پاکستان میں آج میں سمجھتا ہوں اس تعلیم کی وجہ سے، اس کاوش کی وجہ سے تبدیلی نظر آ رہی ہے. پاکستان میں اس وقت یہ بات آپ نے آج ہمارے کرسچن اسٹڈی سینٹر کے پروگرام میں دیکھا کہ دیکھیں اس کرسمس کے پروگرام میں ہمارے مسلمان مذہبی رہنما بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، کرسچنز تو خیر ہیں ہی ہیں. اور یہ چیزیں پہلے، آج سے چند سال پہلے بہت کم ہوتی تھی. اب تو لوگ ایک دوسرے کے گھر
عید پہ ہم آپ کے گھر آتے ہیں, آپ کرسمس پہ ہمارے پاس آتے ہیں, وہ ریلیشن بڑھ رہا ہے اور اس کی ضرورت ہے اور اس کو بڑھنا بھی چاہیے. اور یہ بڑھے گا تو پاکستان کی سلامتی ہے, یہ بڑھے گا تو پاکستان کی ترقی ہے, یہ بڑھے گا تو پاکستان میں امن اور صلح اور محبت اور بھائی چارہ ہوگا. میں یہی کہوں گا کہ کرسمس کا پیغام اس سال جو ہم نے سلیکٹ کیا ہے کرسچن اسٹڈی سینٹر میں, وہ مسیح کا وہ حکم ہے کہ تم اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھو. کمار بھیل, کوآرڈینیٹر پاکستان شیڈول کاسٹ الائنس. آج کے دن کے حوالے سے جس طرح ہمارا جو پیس کا پیغام ہے, امن کا ہے, سب مذہب کے جو ساتھ مل کر کرسمس بھی کر رہے ہیں اور کرسمس کی خوشیاں منا رہے ہیں اس حوالے سے, کیونکہ ہم وہ کمیونٹی ہے جنہوں نے پاکستان بنایا ہے اور قانون کا پہلا منسٹر جوگندر ناتھ منڈل تھا, یہ ہماری شیڈول کاسٹ کمیونٹی سے بلانگ کرتا تھا. تو ہمیں بہت خوشی ہے اور سب بھائیوں کو کرسمس کی مبارک بھی عرض کرتے ہیں اور پاکستان کے حق کے لیے دعا مانگتے ہیں. کرسمس ہے یہ ایک فیسٹیوٹی یا صرف مذہبی تہوار نہیں ہے, بلکہ یہ ایک پورا ریولیوشن ہے. اینڈ ہاؤ وی کین ورک فار پروٹیکٹنگ دا ہیومن رائٹس, اور ہم ہیومن ویلیوز کو ریفریز کیسے کر سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ جو فریز لکھی ہوئی ہے ورڈس, وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اپنے ہمساؤں سے پیار کر. اور یہ جو ہمسایہ ہے یہ بیسکلی انکلوسیوٹی اور ڈائیورسٹی کو سیلیبریٹ کرنا ہے, اور ہم انکلوسیوٹی اور ڈائیورسٹی تبھی سیلیبریٹ کر سکتے ہیں جب ہم وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن آف کاسٹ, کلر, جینڈر, ریجن ایون, اس کے بغیر ہم لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں. اور کرسمس تو ایونٹ ہی ایسا ہے کہ یہ ہمیں ایک میسیج دیتا ہے کہ ہم ریچ آؤٹ کریں, ان تک ریچ آؤٹ کریں جن تک کوئی نہیں پہنچ پاتا, تاکہ ہم یہ جو خوشیاں ہیں اور یہ جو امن کا پیغام ہے یہ ان سب کے ساتھ سیلیبریٹ کریں. کرسمس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ایک دوسرے سے ملنا, ایک دوسرے کا خیال رکھنا, ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹنا. تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ سال بخشا ہے تاکہ ہم دوسروں کے لیے سوچ سکیں اور دوسروں تک پہنچ سکیں. اور یہ دوسروں کے پاس پہنچنے کا یہی ہے کہ سب سے زیادہ ہم ان کو پیار اور محبت کا پیغام دیں, ان کو اپنے گلے لگائیں, اور جو ضرورت مند ہیں ان کو بھی تسلی دیں, ان کو اپنے ساتھ شامل کریں, کیونکہ خوشیاں بانٹنا سب کے لیے ہے. ان کا جو پیغام تھا محبت کا وہ سب کے لیے تھا, صرف اپنے لیے نہیں تھا. یہ دسمبر کے منتھ میں ہم ایک دوسرے کو کرسمس کی خوشیاں مانتے ہیں. میں آپ سب کو ایڈوانس میں کہنا چاہتی ہوں میری کرسمس. ہم سب مل کر کرسمس کی خوشیوں کو منا رہے ہیں. آج نہ صرف یہاں پہ کرسچنز موجود ہیں بلکہ کرسچینٹی میں ڈیفرنٹ ڈینومینیشنز بھی یہاں پہ موجود ہیں. اس کے علاوہ مسلم, سکھ, بہائی مذہب سے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں. سو کرسمس ایک سیزن ہے, یا دسمبر کا مہینہ کرسمس کا مہینہ ہے, اور اس میں ہم اپنی خوشیاں دوسروں کے ساتھ بانٹتے ہیں کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں لونگ آر نیبر پہ. اور ہمارا نیبر وہ ہوتا ہے, پڑوسی وہ ہوتا ہے جو ہمارے آس پاس رہتے ہیں, آس پاس نہیں بلکہ پورے ملک میں رہتے ہیں. سو اس مہینے میں ہم اپنے تمام ساتھیوں کو, اپنی نیشن کو کرسمس ان ایڈوانس مبارک کہتے ہیں, اور امید ہے کہ اسی طرح سے ہم خوشیاں مناتے رہیں گے اور پاکستان کو مضبوط کریں گے. پہلی دفعہ میں اس کرسمس کی تقریب میں آیا ہوں, مجھے انتہائی خوشی ہوئی ہے. لیکن کرسچن اسٹڈی سینٹر ہماری پرانی ساتھی تنظیموں میں سے ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ سماجی تنوع, بین المذاہبی ہم آہنگی اور سماجی تعاون اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا, خوشیاں تقسیم کرنا, اس حوالے سے کافی کام کر رہے ہیں. اور یہ تمام کمیونٹیز کو انوائٹ کرتے ہیں, یہ سکھ ہوں, ہندو ہوں, اس میں مسلم ہوں, کرسچن ہوں, بہائی کمیونٹی ہو, کیلاش کمیونٹی ہو, یہ تمام کمیونٹیز کو یہاں مدعو کرتے ہیں. ایک مقصد یہ ہے کہ بین المذاہبی ہم آہنگی کو فروغ دیا جائے, سماجی ہم آہنگی کو فروغ دیا جائے. تو میں مسلسل یہاں آتا رہتا ہوں, بات کرتا رہتا ہوں, اور میرا خیال ہے یہ تنوع جو سماجی مذہبی تنوع ہے یہ پاکستان کا حسن ہے. اس کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینا چاہیے, اس کو آگے بڑھانا چاہیے تاکہ یہ ملک امن اور خوشحالی کی طرف گامزن ہو سکے اور آگے بڑھ سکے, اور یہی ہماری ترقی کی اور امن کی دلیل ہے سب سے بڑی. کرسمس کی روح یہ ہے کہ خدا نے پیغمبروں کے ذریعے, انبیاء کرام کے ذریعے یہ انتظام کیا کہ وہ اس روئے زمین پر آئیں اور انسان کی فلاح اور محبت اور صلح کا پیغام دیں. تو کرسچن اسٹڈی سینٹر بینگ اے کرسچن آرگنائزیشن,
इसका भी यही पैगाम है कि हम ना सिर्फ अपने ही लोगों में मोहब्बत बांटें, बल्कि जिस तरह हमारे अंबिया कराम खुदाम यस्सुल मसीह ने जहान से मोहब्बत रखी, हम भी उस मोहब्बत को पूरी दुनिया में फैलाएं। और हम सब से इसी तरह आपने देखा कि क्रिश्चियन स्टडी सेंटर में अभी हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल हैं, और ये हमने इरादतन ऐसे किया है क्योंकि हमें अच्छा लगा, क्योंकि ये सारा एक बड़ा ख़ानदान है। ये कुंबा जो है ये सारा खुदा का कुंबा, और इसमें हमें मोहब्बत बांटने का मौका मिला है। आगा साहब, आप यहाँ तशरीफ़ लाए इस प्रोग्राम में, और हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के जो नुमाइंदा उलमा हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। तो ये बताइएगा कि इस किस्म के त्यौहारों में शिरकत के मुतालिक इस्लाम हमें क्या तालीमात देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम जो है एक अमन व आशती का पैगाम देता है, तो वो तमाम मज़ाहिब के साथ मिल जुल कर ज़िंदगी गुजारने की तालीमात देता है। ख़त्मी मरतबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं वो हर मज़हब के साथ मिलने, उनके साथ बैठने, टेबल टॉक करने और उनको मोटिवेट करने का हुक्म दिया गया है। इसलिए हम ये अपना फ़रीज़ा समझते हैं कि हम तमाम मज़ाहिब के साथ जाकर मिलें, उनके इवेंट्स में शिरकत करें, ताकि एक हम आहंगी भी पैदा हो और प्यार मोहब्बत भी हो सकता है वो लोग मुअल्लिफ़तुल क़ुलूब के ज़ुमरे में आ जाए। आप समझते हैं कि जो ये जो जोग्राफियाई रियासतें हैं इनके अंदर इन लोगों को भी अपनी मजहबी तालीमात पर अमल करने की और उसकी तबलीग की उसी तरह इजाज़त होनी चाहिए, आज़ादी होनी चाहिए जिस तरह मुसलमान प्रैक्टिस करते हैं? बिल्कुल, ये मुल्क आज़ाद मुल्क है, आज़ाद रियासत है। इस्लाम की भी यही तालीमात हैं कि हर मज़हब को अपना आइनी हकूक़ का उनका तहफ़्फ़ुज़ और उनको आज़ादी मिलनी चाहिए। इस्लाम भी इस चीज़ बात पे कदगन नहीं करता कि वो अपने मजहबी त्यौहार को अपने हदूद और क़यूद में रहकर वो आज़ादी के साथ मना सकते हैं। इस्लाम इस पे कोई कदगन नहीं करता। यहाँ क्रिसमस की तक़रीबात में मुसलमान भी शरीक होते हैं, दीगर मज़ाहब के लोग भी शरीक होते हैं। आप समझते हैं कि माशरती तरक्की के लिए ये ज़रूरी है कि समाजी हम आहंगी और मजहबी रवादारी हम सब के अंदर होनी चाहिए? जी बिल्कुल, जैसा अभी आपने ज़िक्र किया कि हमारे जो माशरती तरक्की, अगर हम उसको एज ए डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर जब हम इसको लेते हैं तो हम उसमें देखते हैं कि जब तक आप जो मार्जिनलाइज लोग या जो मेन स्ट्रीम से निकले हुए लोग हैं उनको आप ऑर्गेनाइज़ नहीं करते, आप उनकी तरक्की की तरफ नहीं बढ़ सकते। तो एक लोगों को इकट्ठा होना, मतलब जो डेवलपमेंट प्रैक्टिशनर, जो मेरा 30 से ज़्यादा साल कुछ मुझे गालबन हो गए हैं इस फील्ड में, तो जो मेरा मैसेज अगर कुछ कहूँ जो मैंने लर्निंग की है वो ये है कि लोगों को इकट्ठा करना, चाहे वो तरक्की हो, चाहे समाज हो, चाहे आपके माशरा को जोड़ना है, तो उसके लिए लोगों को इकट्ठा करना बहुत ज़रूरी है। और जिस हवाले से आज हम यहाँ पे लोग इकट्ठे हैं तो मेरे ख्याल में ये एक बुनियादी चीज़ है जिसको समझने की ज़रूरत है इस हवाले से कि जो हमारी फॉल्ट लाइन, या हम कहते हैं कि जो डिवाइड करते हैं लोगों को, जिन चीज़ों की बुनियाद पे हमने लोगों को तकसीम किया हुआ है, उसमें एक चीज़ जो है वो हमारे सामने आती है कि हमने फ़िरक़ों के नाम पे लोगों को मज़हब के नाम पे अलग अलग करके, और ख़ास तौर पे जो महरूम तबके हैं या माशरती तौर पे, माशी तौर पे कमज़ोर तबके हैं वो इसका ज़्यादा शिकार हैं। जो एलीट क्लास है उनके नज़दीक ये तकसीम को इतनी माने नहीं रखती, लेकिन जो महरूम हैं उनके अंदर ये एहसास उनको बार बार ये ज़्यादा बढ़ाया जाता है। तो एज ए समाजी कारकुन मैंने जो कोशिश की है वो यही है कि जो इन तकसीम जो लाइंस हैं जिसकी वजह से हमने माशरे को तकसीम किया हुआ है उसको दूर किया जाए, लोगों के करीब लेके आया जाए। और उसमें सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ कि अहम मौका होता है वो हमारा खुशियों का या त्यौहार जो हमारे होते थे वो अब ख़त्म हो गए, लेकिन वो उसको साथ उनको लोगों को जोड़ने का है कि आप लोगों को अपनी खुशियों में शरीक करें और उसमें कोई भी ऐसी तकसीम ना हो कि उसका माशरती स्टेटस, माशी स्टेटस या उसका मजहबी कोई भी हवाला है वो इररिलेवेंट हो जाता है। और लोगों को जब एक लोग खुश हो रहे होते हैं तो उस वक्त इन लाइंस के बारे में नहीं सोच रहे होते। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि अगर आप समाज को तरक्की चाहते हैं, बल्कि अगर हम कहते हैं कि जब हम मईशत की तरक्की चाहते हैं तो उससे पहले आपको एक कल्चरल और समाजी माशरती तरक्की की ज़रूरत होती है। मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पर आकर आप ख़ुद कैसा फ़ील कर रहे हैं, और दूसरा ये बताएं कि क्या पैगाम देना चाहेंगे लोगों को
کہ انہیں خصوصاً اپنے مکتب فکر کے لوگوں کو اور دیگر مکاتب فکر کے لوگوں کو کہ وہ کیا کام کریں کہ یہ معاشرہ جس طرح کا اس کا تاثر دیا جا رہا ہے وہ ختم ہو سکے؟ بھائی گزارش یہ ہے کہ قرآن کریم کے جو اتنے زیادہ بے شمار محاسن ہیں ان میں سے ایک حسن یہ ہے کہ سابقہ انبیاء کا تذکرہ اس میں اس حد تک موجود ہے کہ ہمیں حکم ہے کہ ہم اس پہ ایمان رکھیں، کیونکہ وہ قرآنی آیات ہیں، اور انہی تذکروں میں سے ایک تذکرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا تذکرہ ہے، اور اس پہ ہمیں ایمان اور یقین رکھنا ہمارے لیے، ہر مسلمان کے لیے لازم ہے۔ اسی تناظر میں اگر ہم کرسمس کو دیکھیں اور کرسمس کی آمد اور ایک نبی کی آمد، اس پہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ انداز مختلف ہو سکتے ہیں، وہ تو ہمارے اہل اسلام میں بھی ہیں، لیکن اس پہ ایمان رکھنا اور اس کو کنٹریبیوٹ کرنا یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے میرے خیال کے مطابق۔ دوسری یہ ہے کہ اس سے مذاہب کے درمیان ایسی تقریبات سے اتنی ہم آہنگی اور اتنی محبت اور اخوت پیدا ہوتی ہے کہ جس کا میں گزشتہ کئی سالوں سے مظاہرہ کر رہا ہوں۔ میں عملاً اس جدوجہد کا حصہ ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ مذاہب کے درمیان تعلیمات کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی کنٹروورسی نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی تشدد نہیں ہے، کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے، لیکن بعض عناصر ہیں جو ان کو فروعات کو، جس طرح اہل اسلام میں فروعات کو اٹھاتے ہیں، اسی طرح مذاہب کے درمیان بھی اختلافات کو بلند کرتے ہیں۔ لیکن ایسا ہمارا یہ جو جس دور میں ہم جی رہے ہیں یہ دور اس بات کا تقاضا نہیں کرتا، یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہمیں مذاہب کے درمیان آج خود مذہب زیر سوال ہے، آپ کی سوسائٹیوں میں آج خود مذہب زیر سوال ہے، بجائے اس کے کہ آپ لا مذہب قوتوں کو اپنا ان کا دفاع کریں، ان کے سامنے ایک سیسا پلائی دیوار بنے، آپ اپنے درمیان اختلافات ایجاد کر رہے ہیں۔ اس سے بہتر ہے زیادہ کہ آپ مذاہب کے درمیان جو ہم آہنگی تعلیمات کے درمیان ہے، جیسے امن کا موضوع تمام مذاہب کے درمیان یکجا ہے اور یکجہتی ہے اس میں، اسی طرح محبت کا، اخوت کا، رواداری کا، برداشت کا سارے مذاہب کے درمیان ہے۔ انہی چیزوں کو ہم اٹھانے کے لیے یہاں پہ بھی آئے ہوئے ہیں اور انہی تعلیمات کو بتانے کے لیے آئے ہوئے ہیں کہ اسلام ہمیں یہ تعلیمات بنیادی جو ہے وہ فراہم کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تمام مذاہب کو، ہر فکر کو، ہر اسلوب کو آپ ایک وسعت سے اور اچھے انداز سے اور برداشت سے دیکھیں۔ بیسیکلی تو کرسمس ڈنر کی تقریب ہے اور لازمی جب کرسمس ڈنر ہے تو یہاں تو ہمارے مسیحی بھائیوں نے کھانا بنایا اور یہ کھانا ہم سارے اکٹھے یہاں پر کھائیں گے، اور اس میں شیعہ علماء بھی ہیں، سنی علماء بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، بریلوی بھی ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لوگ ہیں، مسیحی کمیونٹی کے بہت سے رہنما یہاں پر موجود ہیں، تو یہ سارے اکٹھے کھانا کھائیں گے۔ ہمارے ہاں بعض اوقات میں دیکھتا ہوں کہ برتن الگ کر دیے جاتے ہیں دیگر کمیونٹی کے لوگوں کے لیے، تو آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ یہاں پہ تو سارے علماء کرام اکٹھے کھانا کھا رہے ہیں اور ان علماء کے فالوور جو ہیں، ان کے ماننے والے، وہ ان کے برتن الگ کر دیتے ہیں؟ دیکھیے جی، ہم نے جتنی دین کو ہم نے دیکھا ہے، ہم نے پڑھا ہے، ہم نے سنا ہے، اور سارے اس بات متفق ہیں کہ اہل کتاب کے ساتھ ہمارا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کسی بھی فقہ کا، یہ فقہی ایک معاملہ ہے۔ اہل کتاب کے ساتھ کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا، ایون یہ کہ بعض جگہ پہ آپ کا ازدواج کا معاملہ بھی ہے تو وہ بھی آپ کے لیے فلیکسیبلٹی ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ اس کو پھر اگر اپنے کلچر کی طرف لے جائیں، اپنے مزاج کی طرف لے جائیں، اپنی عادات کی طرف لے جائیں تو پھر تو اختلاف ہی اختلاف ہے۔ بنیادی طور پہ اہل کتاب کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تنازع اٹھنے کا، بیٹھنے کا، کھانے کا، پینے کا، صحبت کا، محفل کا، کسی قسم کا ایسا نہیں ہے، اور ہم انہی تعلیمات کی روشنی میں یہاں آئے ہوئے ہیں اور کھانا کھائیں گے انشاءاللہ۔ اس سے پہلے بھی ہم کھانا کھاتے رہیں اور آئندہ بھی انشاءاللہ اہل کتاب کے ساتھ ہمارا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے قیام کے لیے اس طرح کی جو تقریبات ہیں وہ کتنی اہم ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسی تقریبات بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ آج یہاں پر تمام مذاہب کا جمع ہو کر یہ پیغام دینا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی ولادت باسعادت میں ہم سب شامل ہیں، اور یہ دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو انٹرفیتھ پہ کام ہو رہا ہے وہ ملک پاکستان ہے، اور پاکستان کے اندر جو انٹرفیتھ پہ کام ہو رہا ہے وہ لاہور ہے۔ تو یہاں پر یہ میسیج ہے کہ پاکستان میں بسنے والے تمام مذاہب کے لوگ، ان کو مذہبی آزادی حاصل ہے اور ہر شخص اپنی مذہبی رسومات کو ادا کر رہا ہے، اور ہمارا یہاں پر شریک ہونے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو یہ پیغام دیا جائے کہ ہم سب کی خوشیاں بھی سانجھی ہیں، ہم سب کے دکھ بھی سانجھے ہیں۔
नाज़रीन, आज आपने यहाँ क्रिसमस डिनर की तकरीब देखी और ये तकरीब दिखाने का बुनियादी मकसद ये था कि आप लोगों को ये बात बताई जा सके कि पाकिस्तान मुख्तलिफ़ तहज़ीबों का, सक़ाफ़तों का, मज़ाहब का एक ख़ूबसूरत सा गुलदस्ता है। और आप गुलदस्ते की सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि हर फूल का रंग दूसरे फूल से जुदा होता है, हर फूल का जो नज़ारा होता है वो दूसरे फूल से जुदा होता है, हर फूल की खुशबू दूसरे फूल से जुदा होती है। अगर एक बाग़ में या किसी जगह पर एक जैसे फूल हों तो वो फूल तो होंगे, लेकिन आप एक फूल को देखेंगे, बाकियों को आप सेलिब्रेट नहीं कर सकेंगे। तो जितने ज़्यादा फूल होंगे इतना ही हुस्न में इजाफ़ा होगा, इतना ही डाइवर्सिटी में इजाफ़ा होगा, इतनी ही खूबसूरती में इजाफ़ा होगा। तो हम सब लोगों को एक बात सीखनी चाहिए कि डाइवर्सिटी बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। हम मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, मुख्तलिफ़ मज़ाहब के लोग हैं, मुख्तलिफ़ कौमों के, कबीलों के लोग हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों को पसंद करने वाले लोग हैं। तो खुदा की स्कीम ये है कि हम इन तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद आपस में इकट्ठे होकर रहें, मुत्तहिद होकर रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे के पुश्तिबान बनें, एक दूसरे के साहिबान बनें और पाकिस्तान को तालीम, तरबियत और रवैयों के ज़रिए तरक्की करके दुनिया के उन ममालिक में खड़ा कर दें कि जहाँ पर पूरी दुनिया अप्रिशिएट करे और दुनिया हमारी मिसालें दे। यहाँ के मसीही, यहाँ के हिंदू, यहाँ के सिख, यहाँ के मुसलमान, हम सारे इकट्ठे होकर अपने मुल्क को बेहतरीन मुल्क बनाएंगे, अजीम से अजीम मुल्क बनाएंगे। पाकिस्तान में हमने हर उस ताकत को, हर उस कोशिश को रोकना है जो पाकिस्तान का चेहरा मसख करे और साथ साथ पाकिस्तान में बसने वाले पाकिस्तानी मुसलमान हों या दीगर मज़ाहब के लोग हों, हिंदू हों, क्रिश्चियन हों, सिख हों, किसी के हक़ की जो तलफ़ी है वो नहीं होनी चाहिए। तो इस उम्मीद के साथ इस प्रोग्राम से इजाज़त लेता हूँ कि इंशाअल्लाह हम एक ऐसा माशरा कायम करने में एक दिन ज़रूर कामयाब होंगे जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान को एक काबिल तक़लीद मिसाल के तौर पर जानेगा। इजाज़त दीजिएगा, बहुत शुक्रिया।